मुफ्ती उस्मानी के बयानात और शरई सवालात और जवाबात को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बहुत सारे दोस्त अहबाब उन्होंने मुतनब्बे किया बारहा मरतबा कि उनको वीडियोस जो अपलोड की जाती हैं उनका नोटिफिकेशन नहीं मिलता। उसका तरीका ये करें, अगर आपने मुफ्ती उस्मानी ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब किया है तो अनसब्सक्राइब करें। अनसब्सक्राइब करने के बाद दोबारा सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और फिर जो बेल आइकन होगा उसको भी क्लिक कीजिए। उसके बाद बहुत सारे साथियों ने बताया कि उनको नोटिफिकेशन मिला है। उम्मीद है कि इस तरीके से नेक्स्ट टाइम जब भी कोई वीडियो अपलोड की जाएगी आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह व रअयतन नास यदख़ुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिरहु इन्नहु कान तव्वाबा। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। इस सूरतुन नस्र के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को एक खुशखबरी दे रही हैं और वो खुशखबरी मक्का की फतह की खुशखबरी है। मुफस्सिरीन का इस बात पर इत्तफाक है कि सूरतुन नस्र कुरान मजीद की सबसे आखिरी ऐसी सूरत है जो मुकम्मल तौर पर नाजिल हुई। इस सूरतुन नस्र से पहले सूरतों के कुछ हिस्से तो नाजिल हुए, कुछ आयात तो नाजिल हुई, लेकिन पूरी सूरत इस सूरत के बाद नाजिल नहीं हुई। और इस सूरत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह, जब अल्लाह की मदद और मक्का की फतह हुई, यानी मक्का फतह हुआ। जब अल्लाह की मदद और मक्का फतह हो और आप लोगों को इस्लाम में, अल्लाह के दीन में गुरोह दर गुरोह दाखिल होते हुए देखें तो अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह कीजिए और इस्तिग़फ़ार कीजिए, बेशक अल्लाह बहुत माफ करने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मक्का की सरजमीन पर अल्लाह की तौहीद के आलम को बुलंद किया। वो लोग जो आपके दोस्त और आपके लिए जान देने के लिए तैयार थे, जो आपके रिश्तेदार थे, जब आपने तौहीद की उस अलम को बुलंद किया, वो लोग जो आपसे मोहब्बत करने वाले थे वो आपके मुखालिफत पे उतर आए, आपके मुखालिफ बन गए। 13 साल आप पर और आपके साथियों पर जुल्म और तशद्दुद और बर्बरियत का बाजार गर्म किया। एक वो वक्त आया कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते थे कि मैं यहां से हिजरत कर जाऊं। उसके बाद हुआ ये कि बहुत सारे कबीले हज के मौके पे आते थे, तो हज के मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीलों के पास जाते थे, उनको दीन इस्लाम की दावत देते थे। जब उन्हें दीन इस्लाम की जब दावत देते थे तो कोई भी आदमी कुरैश का मुकाबला करने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि कुरैश का एक बड़ा नाम था और यही वो कबीला था कि जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके साथियों पर जुल्म, तशद्दुद और बर्बरियत का बाजार गर्म किया। जब आप उनको दावत देते थे तो कोई भी आदमी और कोई भी कबीला इस कबीले की दुश्मनी मुंह लेने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन मदीना मुनव्वरा के अंदर 2 कबीले थे, औस और खजरज। ये बाद में इनको अंसार का लक़ब मिला था। ये औस और खजरज
خزرج کے جو 6 آدمی تھے یہ حج کے موقع پر آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے ان کے پاس اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جا کے ان کو دعوت دی. تو جب ان کو دعوت دی تو یہ اسلام لے آئے. جب یہ اسلام لے آئے، جب یہ لوگ اسلام لے آئے تو ہوا یہ کہ یہ ان کا جو انٹریکشن تھا وہ یہودیوں کے ساتھ تھا. چونکہ یہودی مکہ مدینہ منورہ کے اندر آباد تھے تو یہودی جو ہیں وہ ان کو کہا کرتے تھے، کیونکہ ان کے ذہن کے اندر یہ تھا کہ بنی اسرائیل میں سے اللہ نبی آخر الزمان جو نبی آئیں گے وہ بنی اسرائیل میں سے آئیں گے. لیکن اللہ نے یہودیوں کی سوچ کے متضاد اللہ نے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کو بنو اسماعیل میں بھیج دیا. اور یہی وجہ ہے کہ یہ یہودی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے دشمنی کیا کرتے تھے. اسی بنا پر اب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی لڑی میں سے آخر الزمان نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے آئے. یہی 6 آدمی جب یہودیوں سے ان کے پاس گئے، کیونکہ وہ اس قبیلے میں سے تھے، تو یہودی یعنی اوس اور خزرج کے لوگوں کو کہا کرتے تھے کہ بنو اسرائیل کی لڑی میں سے آخر الزمان نبی آئیں گے، ہم ان پر ایمان لے کے آئیں گے، اور جب وہ آئیں گے ہم مل کر تمہیں قوم عاد اور قوم ارم کی طرح تمہیں ہم قتل کریں گے. تو یہ بات اوس اور خزرج کے لوگوں کے دل و دماغ کے اندر بیٹھی ہوئی تھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہ میں آخری نبی ہوں تو انہوں نے کہا کہ ہم یہودیوں سے پہلے اسلام لے آئیں. وہ تو یہ بات کہہ رہے تھے. وہ 6 آدمی اسلام لے آئے اور واپس چلے گئے. اگلے سال وہ پھر 6 آدمی 12 کی تعداد میں حج کو آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعوت دی اور وہ دوسرے جو لوگ تھے وہ مسلمان ہو گئے. اب انہوں نے کہا کہ آپ اپنے کسی ساتھی کو مدینہ منورہ بھیجیں جو وہاں جا کے اسلام کی دعوت دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند صحابہ کو مدینہ منورہ روانہ کیا کہ آپ وہاں جا کے اللہ کی توحید کو بیان کریں. وہ لوگ گئے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف اور توحید کو بیان کیا، یہاں تک کہ گھر گھر میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چرچا ہونے لگا. اس سے اگلے سال یہ اوس اور خزرج کے لوگ پھر دوبارہ آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ تشریف لائیں مدینہ منورہ اور آپ آئیں گے، ہم آپ کے ساتھ آپ کے ساتھ تعاون کریں گے اور آپ کی مدد کریں گے. تو یہ لوگ انہوں نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے وعدہ کیا کہ آپ وہاں تشریف لائیں، ہم آپ کی مدد کریں گے اور آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور آپ پر اپنی جانوں کو فدا کریں گے. اور باقی تاریخ نے بتایا کہ ان لوگوں نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہاں کے ساتھ ہاں ملائی اور آپ کی مدد نصرت کی. تو بہرحال آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جب اللہ کی طرف سے حکم ہوا تو آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے. جب آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو یہ مشرکین مکہ پھر بھی باز نہیں آئے. انہوں نے مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کی کوشش کی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت کے ساتھ وہاں جو لوگ رہتے تھے ان کو سمجھایا کہ یہ ان کا پروپیگنڈا ہی، وہ آپ کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں. پھر اس کے بعد لمبی تاریخ ہے کہ جنگ بدر ہوئی، جنگ احد ہوئی، فتح خیبر کا موقع آیا، لیکن صلح حدیبیہ ہوئی. وہاں کچھ شرائط طے پا گئی. 2 قبیلے تھے، ایک ان کا حلیف تھا جو ان کی سائڈ لیتا تھا. جب مسلمانوں کی ایک وہ قبیلہ تھا کہ جو مسلمانوں کی سائڈ لیتا تھا، جب یہ دونوں قبیلے آپس میں لڑے تو اس مشرکین مکہ نے ان کا سائڈ دیا جو ان کی سائڈ دیتے تھے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کچھ آپشنز دی
کہ آپ نے شرائط توڑی ہے، اب باز آ جائیں، اب پیچھے ہٹ جائیں، اب ان کی مدد نہ کریں. لیکن کفار مکہ نہیں مانے. جب نہیں مانے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ پر یعنی کفار مکہ پر حملہ کرنے کے لیے مدینہ منورہ سے روانہ ہوتے ہیں. اور آپ کی ذہن کے اندر یہ تھا کہ ان کو پتہ نہ چلے. تو ابو سفیان جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، یہ مکہ کے باہر پھرتے رہتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مسلمان حملہ نہ کر دیں. تو ہوا یہ کہ دور سے ان کو نظر آیا کہ بہت بڑا مجمع ہے، بہت بڑی فوج ہے، انہوں نے آگ جلائی ہوئی ہے. تو چند صحابہ نے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ کو گرفتار کر لیا، اور جب ان کو دین کی دعوت دی تو وہ مسلمان ہو گئے. تو جب آپ مکہ کے اندر داخل ہوئے، جب آپ مکہ کے اندر داخل ہوئے تو اس وقت مکہ والوں کو پتہ بھی نہیں تھا. یہ وہ مکہ ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ظلم و تشدد کیا گیا. یہ وہ مکہ ہے جہاں آپ کے رستوں میں کانٹے بچھائے گئے. یہ وہ مکہ تھا کہ جہاں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ پر بربریت کا بازار گرم کیا گیا. اگر کوئی اور ہوتا، کوئی اور بادشاہ ہوتا تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے. قرآن کہتا ہے ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة. جب کوئی بادشاہ فاتح کی حیثیت سے کسی شہر میں داخل ہوتا ہے تو وہ اس شہر کے بسنے والوں پر قتل و غارت کا بازار بھی گرم کرتا ہے، اور اس کے رہنے والے جو عزت والے لوگ ہیں ان کو ذلیل بھی کرتا ہے. لیکن حدیث میں آتا ہے کہ وہ نبی جس پر ظلم و تشدد کیا گیا اور 13 سال تک آپ پر اذیت کا بازار گرم کیا گیا، وہ نبی جب مکہ کی مضافات میں داخل ہوئے اور آپ کہہ رہے تھے انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ کی داڑھی مبارک اونٹ کے کھجابے کے ساتھ بالکل لگی ہوئی تھی. آپ فاتح کی حیثیت میں سے آپ مکہ میں داخل ہو رہے تھے، لیکن اتنی عاجزی اور انکساری کے ساتھ مکہ میں داخل ہوئے اور آپ نے اعلان کیا کہ آج بتاؤ مکہ والوں، تم نے تو مجھ پر ظلم بھی کیا ہے، مجھ پر بربریت کا بازار بھی گرم کیا ہے، آج بتاؤ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے ساتھ کیا معاملہ کروں گا. تو مکہ والوں نے کہا آپ تو شریف بھائی ہیں، شریف بھائی کے بیٹے ہیں، ہمیں آپ سے امید ہے کہ آج آپ معافی کا معاملہ کریں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آج میں وہی کہتا ہوں کہ جو میرے بھائی یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو کہا تھا لا تثریب علیکم اليوم انتم الطلقاء. اے مکہ والو، تم نے تو مجھ پر ظلم و تشدد برپا کرنے پر کوئی کسر نہیں چھوڑی، چونکہ میں رحمت للعالمین بن کے آیا ہوں. اے مکہ والو، جو میں نے تمہیں آج کے لیے سب کو آزاد کر دیا اور معاف کر دیا. مکہ والوں کو کھلی معافیاں دے دیں. تو اللہ اسی صورت کے اندر یہ بتا رہے ہیں کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، کہ جب اللہ کی مدد آئی اور فتح آ جائے یعنی مکہ فتح ہو جائے. یہاں ایک نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ کا ذوق تازہ ہو، آپ کی توجہ ہو، بڑا اہم نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں. اذا جاء نصر اللہ والفتح، اللہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ اذا جاء الفتح، اذا جاء جب فتح آ گئی، جب مکہ فتح ہو گیا. لیکن اللہ نے دو لفظ بیان کیے، نصر اللہ اور فتح. فتح تو آئی، مکہ فتح ہوا، لیکن اس سے پہلے نصر اللہ کا لفظ بڑھایا. اس کے اندر راز کیا ہے، اس کے اندر حکمت کیا ہے؟ ذوق تازہ ہو تو توجہ کیجیے. نصر اللہ، ہمیں یہ سبق دیا جا رہا ہے، ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب بھی کوئی مشن تمہارے سامنے ہو،
जब भी तुम अपनी जिंदगी का कोई मकसद पूरा करना चाहते हो, अगर तुम जंग के मैदान के अंदर हो, अगर तुम इल्म के मैदान में हो, अगर तुम तिजारत के मैदान में हो, अगर तुम दुनिया का कोई मार्का सर करना चाहते हो और तो उस मार्के के अंदर तुम कामयाब हो जाते हो, तिजारत में अल्लाह तुम्हें कामयाबी अता फरमाते हैं, दुनिया के अंदर तुम्हें अल्लाह कामयाबियों से सरफराज फरमाते हैं, तो उस कामयाबी की निस्बत अपनी तरफ ना करना, बल्कि याद रखना कि वो कामयाबी जो तुम्हें मिली है और वो कामयाबी जो तुम्हें अल्लाह अता फरमा रहे हैं, वो अल्लाह की मदद और उसकी नुसरत की वजह से है, वरना तो तुम इस काबिल ही नहीं थे कि तुम उस फतह को हासिल कर सकते। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे मुआशरे में मबूस किया, ऐसा मुआशरा जिसमें शराब आम थी, ऐसा मुआशरा कि जिसमें जिना आम था, ऐसा मुआशरा जिसमें गुनाह करना आम था और गुनाह करके लोग फख्र किया करते थे, ऐसा मुआशरा कि जिसमें बच्चियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी मेहनत की, जब आप दुनिया से जा रहे थे तो उस वक्त ऐसा मुआशरा आपने तश्कील दिया था, ऐसे लोग आपने पैदा किए थे कि आपके एक इशारे पर अपनी जानों का नजराना पेश करना अपनी सआदत समझते थे। हदीस में आता है कि हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त शराब हराम नहीं हुई थी, कुछ लोग अपने कमरों में बैठकर शराब पी रहे थे, तो बाहर आयत जब नाज़िल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुनादी को बाहर भेजा कि जाओ जाकर गलियों के अंदर ये ऐलान करो कि शराब हराम हो गई। अभी कुछ लोग शराब पी रहे थे, उनके कानों में आवाज आई, हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला को बाहर भेजा कि जाओ जाकर देखो ये आवाज किस तरह की आवाज है। वापस आए और कहा कि शराब हराम हो गई। किसी के हाथ में शराब थी, किसी के हाथ में शराब का गिलास था, किसी ने अपने होंठों के साथ शराब लगाई थी, किसी के मुंह में वो घूर था शराब का। जैसे ही उनको पता चला कि शराब हराम हो गई, मुंह में घूर था बाहर थूक दिया, किसी के हाथ में गिलास था नीचे फेंक दिया, किसी के घर में शराबों के मटके पड़े थे। हदीस में आता है कि मदीना की गलियों में लोगों ने शराब बहा दी और कहा कि आज के बाद हम शराब को हराम समझेंगे, मुंह नहीं लगाएंगे, इसलिए कि अल्लाह ने हम पर शराब को हराम करार दे दिया है। उस मुआशरे को आपने उसकी काया को पलट के रख दिया। जब आपने तौहीद के अलम को बुलंद किया था, ये तमाम बुराइयां उन लोगों के अंदर मौजूद थी, लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से जा रहे थे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जजीरतुल अरब के लोगों की काया को पलट दिया। इतना बड़ा कारनामा अंजाम देने के बावजूद अल्लाह फरमा रहे हैं, जब आप लोगों को अल्लाह के दीन में दाखिल होते हुए देखें तो क्या करें? यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, फौज दर फौज, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर, आप अपने रब का शुक्रिया अदा कीजिए और उसकी तस्बीह कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए। यहां यह बताया जा रहा, अगर तुम तिजारत में कामयाब हो जाते हो, अल्लाह तुम्हें माल और दौलत अता फरमाते हैं, तुम किसी इम्तिहान के अंदर कामयाब हो जाते हो, तुम्हें कोई बीमारी लग गई, अल्लाह ने तुम्हें बीमारी से सेहतयाबी अता फरमाई, अल्लाह तुम्हारे पास घर नहीं था, अल्लाह ने तुम्हें घर अता फरमाया, तुम पे कर्ज था, अल्लाह ने तुम्हारा कर्ज अदा किया, तुमने घर लिया, घर पे कर्ज था, अल्लाह ने तुम्हारी तरफ से वो कर्जा अदा किया, उसकी निस्बत अपनी तरफ नहीं, मौला तेरा शुक्र है, तूने नेमत अता फरमाई है। इसी सूरत के अंदर ये मैसेज दिया जा रहा, मक्का फतह होगा, मक्का फतह होगा। जब मक्का फतह हो जाए तो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर, अपने रब की तहमीद और उसका शुक्र अदा कीजिए।
शुक्र करने के दो फवाइद हैं। दुनिया के अंदर अल्लाह फरमाते हैं लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। अगर तुम दुनिया के अंदर शुक्र करोगे, तुम्हारा दुनिया के अंदर इनाम तो ये है मैं तुम्हारी नेमत को ज्यादा करूंगा, और अगर तुम शुक्र नहीं करोगे वो नेमतें मैं वापस छीन लूंगा। आज लोग कहते हैं घरों में बरकत नहीं है, मेरे घर में फरावानी थी, मेरे घर में तो इतनी नेमतों की भरमार थी, नेमतों की आमद थी, नेमतें आना रुक गई। लोगों नेमतें इसलिए रुकी हैं कि तुमने अल्लाह का शुक्र अदा करना छोड़ दिया है। इसी शैतान ने अल्लाह को चैलेंज किया था, जब अल्लाह ने इसे जन्नत से निकाला तो इसने कहा था सुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम व ला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। इसने ये बात कही थी कि ऐ अल्लाह मैं तेरे उन बंदों को मैं उनके आगे से भी आऊंगा, पीछे से भी हमला करूंगा, दाएं से भी करूंगा, बाएं से भी करूंगा, वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। उनमें से अक्सर वो होंगे जो तेरा शुक्र अदा करने वाले नहीं होंगे। इअमलू वाला दाऊद शुक्रा व कलीलुम मिन इबादी अश-शकूर। आले दाऊद को अल्लाह हुक्म दे रही है कि शुक्र करो। इसलिए अल्लाह फरमाते हैं कि मेरे बंदों में से अक्सर वो हैं, वो थोड़े हैं कि जो शुक्र करने वाले हैं, अक्सर वो हैं जो शुक्र अदा नहीं करते। लोगों अगर कोई नेमत मिल जाए, बीवी की नेमत मिल जाए, औलाद की नेमत मिल जाए, घर की नेमत मिल जाए, सेहत की नेमत मिल जाए, देखने की नेमत मिल जाए, सुनने की नेमत मिल जाए, निजाम हजम की नेमत मिल जाए और दीगर नेमतें मिले, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मौला तेरा शुक्र है। तिजारत कर रही है, गाहक आ रहा है, माल आ रहा है, पैसा आ रहा है, प्रॉफिट आ रहा है, अल्लाह तेरा शुक्र है। मेरा कोई कमाल नहीं है, अल्लाह तिलावत की तौफीक दे दे, नमाज की तौफीक दे दे, गुनाह से बचने की तौफीक दे दे, नेकी की तौफीक हो जाए, सदकात की तौफीक हो जाए, नमाज पढ़ने की तौफीक हो जाए, ज़कात देने की तौफीक हो जाए। मौला तेरा शुक्र है, मैं तो इस काबिल नहीं था, मेरी गंदगी के बावजूद है मौला तेरा करम है कि मेरे गुनाहों के बावजूद आपने मुझे नेकी की तौफीक अता फरमाई। तो लोगों अल्हम्दुलिल्लाह इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फतह का मेन मैसेज यही है कि अल्लाह नेमतें अता फरमाई। सबसे पहले अगर कामयाबी आ जाए तो या अल्लाह ये कामयाबी तेरी तरफ से है, मेरी तरफ से कोई नहीं है। और सेकंड मैसेज ये है कि आखिरी मैसेज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है। जब ये सूरत नाज़िल हुई, अम्मा आयशा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत के साथ तस्बीह पढ़ते थे, कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार शुरू कर दिया। जब आप नमाज पढ़ते थे आप कहते थे सुब्हानका रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा इग़फिरली। कसरत के साथ आप जोहद करते थे, रातों को उठते थे। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि इससे मुराद ये है जब आदमी को ये, क्योंकि इस सूरत के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत को इशारतन बयान कर दिया गया कि अब आपका मिशन मुकम्मल हो गया है नबी, अब आपसे दुनिया से कूच करने का वक्त आ गया। तो इससे हमें ये इशारा मिलता है अगर कोई आदमी बूढ़ा हो गया और उसे इशारों से मालूम हो गया और उससे क्राइम से मालूम हो गया, अलामात से मालूम हो गया, अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मैं ऐसे स्टेज पर पहुंच चुका हूँ कि अब मेरी जिंदगी का आखिर है, उसे चाहिए कि तस्बीह ज्यादा करे, इस्तिग़फ़ार ज्यादा करे और इबादत ज्यादा करे। जितना ज्यादा वो आखिर उम्र के अंदर इस्तिग़फ़ार ज्यादा करेगा उतना उसकी कुर्ब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ उसका ज्यादा होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि जो कुछ कहा सुना अल्लाह अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।